बाबा प्लीज मान जाए ना, मुझे जॉब करनी है। हरम ने हाथ में पकड़ा स्लाइस प्लेट में फटका और मुंह बसोरते अपने बाप की तरफ देखा, जो अखबार के सफ़ात पलटने में मसरूफ थे। फराज साहब ने ऐनक के शीशों के ऊपर से अपनी इकलौती बेटी को घूरा और अखबार फोल्ड करके मेज पर रख दिया। तुम सुबह सुबह शुरू हो गई हरम। मैंने रात को भी तुम्हें समझाया था कि जॉब करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। तुम घर में इतनी लापरवाह हो बेटा, बाहर जाकर क्या करोगी? फराज साहब ने निहायत तहम्मुल से उसे हकीकत का आईना दिखाना चाहा, लेकिन हरम कहाँ मानने वाली थी। उसने फौरन अपनी माँ की तरफ देखा, जो कि मजे से चाय पी रही थी। मामा, आप भी समझाए ना बाबा को। मेरी सारी दोस्तें पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद मुख्तलिफ कंपनीज में इंटरव्यूज दे रही हैं, और एक मैं हूँ जो सारा दिन घर में फारिग बैठी रहती हूँ। मुझे भी इंडिपेंडेंट होना है, अपना कैरियर बनाना है, अपनी पहचान बनानी है। राबिया बेगम ने चाय का कप रखा और बेटी को एक तंजिया निगाह से दिखवाया। हाँ, तुम्हारा तो करियर बहुत शानदार बनेगा ना। कल भी तुमने किचन में इंडिपेंडेंट होने की कोशिश की और मेरा फेवरेट डिनर सेट तोड़ दिया। हमारे बाप ठीक कह रहे हैं, तुम जहाँ जाओगी ना कोई उल्टा काम ही करोगे। इससे बेहतर है कि घर में बैठो और मुझसे काम काज सीख लो, ताकि कल को ससुराल जाकर हमारी नाक कटवाओ ना। हरम ने पैर पटकते ही एहतजाज किया। ओहो मामा, वो डिनर सेट तो गलती से हाथ लगने की वजह से गिरा था ना। तो उसका मतलब ये तो नहीं है ना कि मैं कुछ कर ही नहीं सकती। आप लोग मुझे एक चांस तो देना, मैं साबित कर दूंगी कि मैं कितनी मैच्योर हूँ। मैंने सोच लिया है, बस मैं लाजमी जॉब करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए। और वैसे भी मुझे ससुराल जाने की कोई जल्दी नहीं है। फैराज साहब ने अपना सर पकड़ लिया। मेरी जान, अगर मेरा अपना कोई बिजनेस होता तो मैं तुम्हें शौक से अपने ऑफिस ले जाता, मगर मैं तो खुद एक बैंक में वहां तुम्हें कैसे जॉब पर रखवा दूं? वहां तो सारा दिन दिमाग खपाना पड़ता है और हिसाब किताब रखना पड़ता है, और तुम तो हिसाब किताब में इतनी कच्ची हो कि जमा को तफरीक कर देती हो। बैंक का तो दवालिया ही निकाल दोगी तुम। हरम ने मुंह बनाते हुए कहा, बाबा, आप मुझे अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। मैं बहुत जबरदस्त काम कर सकती हूँ, मुझे बस एक मौका चाहिए। अब देखना मैं कितनी जल्दी प्रमोशन लेती हूँ। है राबिया बेगम हंस पड़ी। प्रमोशन तो दूर की बात है, मुझे तो डर है कि तुम्हें पहले दिन फायर न कर दे। तुम्हारी हरकतें ही ऐसी है कि कोई बॉस तुम्हें एक घंटा भी बर्दाश्त न करे। हरम ने सीने पर आजू बांध दिए और उठे हुए अंदाज में बोली, तुम दोनों हमेशा मुझे ना डिस्करेज करते हैं, कोई मेरी फीलिंग ही नहीं समझता। मैं जा रही हूँ अपने कमरे में, और जब तक आप लोग मुझे जॉब की इजाजत नहीं देंगे मैं खाना भी नहीं खाऊंगी। ये मेरी फाइनल वार्निंग है। वो गुस्से से मुड़ने लगी कि तभी दरवाजे पर दस्तक हुई और साथ एक जानी पहचानी आवाज आई। अरे भाई, क्या हो रहा है? सुबह सुबह किस बात पर हंगामा बढ़ पाए? और मेरी बेटी क्यों नाराज है? ये अली साहब थे, जो कि उनके पड़ोसी भी थे और फराज साहब के बेहद अजीज दोस्त भी। दोनों खानदान का आपस में इतना मेल मिलाप था कि पड़ोस के वो रिश्तेदार ज्यादा लगते थे। अली साहब की बीवी का इंतकाल काफी साल पहले हो चुका था और वो अपने इकलौते बेटे जावियार के साथ अकेले रहते थे, इसलिए उनका ज्यादातर वक्त फराज साहब के घर में गुजरता था। हरम तो उन्हें सगे ताया की तरह मानती थी और वो भी उसे बेटियों की तरह ही चाहते थे। अली साहब को देखते ही हरम की आंखें चमक उठी और वो दौड़कर उनके पास आई। अंकल अली, आप बिल्कुल सही वक्त पर आए हैं। प्लीज आप ही बाबा को समझाए ना, ये मुझे जॉब नहीं करने दे रहे। मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, लेकिन ये मुझे अभी भी छोटी सी बच्ची समझते हैं और मुझ पर बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करते। अली साहब ने मुस्कुराते हुए हरम के सर पर प्यार से हाथ फेरा और उसे अपने साथ सोफे पर बिठा लिया। अरे, मेरी बेटी को कौन डांट रहा है? फराज, तुम क्यों बच्ची का दिल तोड़ रहे हो? अगर उसे जॉब करने का शौक है तो करने दो। वैसे भी आजकल की लड़कियां कौन सा घर बैठती हैं, खुद मुख्तार होना तो बहुत अच्छी बात है ना। फराज साहब ने बेबसी से अली साहब को देखा। यार अली, तुम इसे जानते तो नहीं हो, ये जिस काम में हाथ डालती है इसका बेड़ा गर्क कर देती है। तुमने खुद देखा था, पिछले हफ्ते तुम्हारे घर आकर चाय बनाने की कोशिश की थी और पतीले समेत चूल्हा जला दिया था। अब इसे कौन जॉब देगा? अगर किसी बेवकूफ ने दे भी दी तो इस बेचारे को कंपनी का क्या हाल करेगी? मुझे तो इस बात का ही डर है। राबिया बेगम ने फौरन तायीद की। बिल्कुल भाई, आपको तो पता है कि कितनी भोली और नासमझ है। ऑफिस की सियासत और वहां के मुश्किल कामों को ये कैसे संभालेगी? इसने तो आज तक अपने कपड़े खुद इस्त्री तक नहीं किए, ऑफिस जाकर कैसे मैनेज करेगी? अली साहब एक जोरदार कहका लगाकर हंस पड़े। अरे भाभी, आप लोग खामखा इतनी टेंशन ले रहे हैं। ये बच्ची वक्त के साथ साथ सब सीख लेगी, और अगर जॉब का इतना ही बड़ा मसला है तो इसे कहीं बाहर धक्के खाने के लिए बेचने की क्या जरूरत है? हमारा अपना जावेर है ना, उसका इतना शानदार ऑफिस है। मैं उसे आज ही जावेर से बात करता कि वो हरम को अपने ऑफिस में रख ले। जावेर में के ऑफिस में होगी तो आप लोगों को कोई टेंशन भी नहीं होगी, और जावेर इसे सब कुछ सिखा भी देगा। ये सुनते ही हरम खुशी से उछल पड़ी। सच्ची अंकल,
آپ زاویہ سے بات کریں گے؟ ہائی میں کتنی خوش ہوں. تھینک یو تھینک یو تھینک یو تھینک یو سو مچ انکل. آپ دنیا کے سب سے اچھے انکل ہیں. آپ نے تو میری سب سے بڑی مشکل آسان کر دی. فراز صاحب نے گھبراتے ہوئے کہا. لیکن ہمارا زاویہ اتنا ستیر اور سولو کا پکا انسان ہے. اس شرارتی لڑکی کو اپنے آفس میں کیسے برداشت کرے گا؟ اس کا تو کام کے معاملے میں کوئی کمپرومائز ہی نہیں ہوتا. تم خواہ سے پریشان مت کرو اس کے چکر میں. علی صاحب نے ہاتھ ملا کر انہیں تسلی دی. ارے تم فکر مت کرو. زاویہ میرا بیٹا ہے, میں اسے منا لوں گا. ویسے بھی جب سے میری بیگم گئی ہے اس گھر کی رونق ہی ختم ہو گئی ہے. حرم بیٹی ادھر آتی جاتی رہتی ہے تو کچھ زندگی کا احساس ہوتا ہے. زاویہ کو بھی اس کی عادت ہے. میں آج رات اس سے فائنل بات کر لوں گا. تم لوگ بس بچی کو خوش رہنے دو اور اسے جاب کی تیاری کرنے دو. حرم نے فخریہ انداز میں اپنے والدین کو دیکھا. دیکھا انکل, انکل علی کتنی میری قدر کرتے ہیں. آپ لوگوں کو تو میری کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. بس اب میں زاویہ کے آفس میں جاب کروں گی اور آپ دونوں کو دکھاؤں گی کہ میں کتنی زبردست امپلائی بنتی ہوں, اور زاویہ بھی میرے کام میں کتنا امپریس ہوتے ہیں. دوسری طرف رات کا وقت تھا اور انسانی مینشن میں گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی. علی صاحب ڈرائنگ روم میں صوفے پہ بیٹھے ٹی وی پر نیوز چینل دیکھ رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ چائے کا کپ تھامے زاویہ کا انتظار کر رہے تھے. کچھ دیر بعد مین ڈور کھلا اور زاویہ آفس سے تھکا ہارا اندر داخل ہوا. زاویہ ایک انتہائی ہینڈسم اور پرکشش نوجوان تھا جس کی شخصیت میں ایک عجیب سا روب اور دبدبا تھا. اس کے چہرے پر ہمیشہ ایک سنجیدگی اور غصہ سا طاری رہتا تھا. وہ اپنے کام سے بے حد مخلص تھا اور آفس میں اس کا روب ایسا تھا کہ ملازمین اس کے نام سے کامتے تھے. اس نے گرے کلر کا 3 پیس سوٹ پہنا تھا جس کی ٹائی اس نے ڈھیلی کر رکھی تھی. وہ اپنے لیپ ٹاپ بیگ صوفے پر رکھتے ہوئے ایک باری سانس لے کر ساتھ والے صوفے پر بیٹھ گیا. السلام علیکم بابا, کیسا گزرا آپ کا دن؟ زاویہ نے آنکھیں بند کر کے سر پیچھے کی طرف گرا دیا. علی صاحب نے مسکراتے ہوئے ٹی وی کا والیوم کم کیا اور اس کی طرف دیکھا. وعلیکم السلام بیٹا, بہت اچھا دن گزرا. فراز کے ساتھ دن اچھا گزر جاتا ہے. تم تو سارا دن آفس ہوتے ہو, لیکن فراز کے گھر آج کافی ہنگامہ پڑ پا تھا. صبح صبح ہی محاذ کھلا ہوا تھا. زاویہ نے آنکھیں کھول کر باپ کو دیکھا اور ان کی آنکھوں میں اس کے ہونٹوں پر ایک طنزیہ مسکراہٹ اگلی. اب اس حرم نے کیا نیا کارنامہ سر انجام دے دیا؟ مجھے تو حیرت ہوتی ہے انکل فراز اور آنٹی رابعہ اسے برداشت کیسے کرتے ہیں. روز کوئی نہ کوئی نیا تماشا کھڑا کر دیتی ہے وہ لڑکی. علی صاحب ہنس دیے. ارے نہیں, آج اس نے کوئی بکھیرا کھڑا نہیں کیا تھا, بلکہ وہ ایک نئی ضد پکڑ کر بیٹھی تھی کہ اسے جاب کرنی ہے اور فراز اسے اجازت نہیں دے رہا تھا. زاویہ نے ناک سکیڑتے ہوئے کہا, جاب اور حرم, اب آپ مزاق کر رہے ہیں کیا؟ اسے اپنے جوتوں کے زسمے ٹھیک سے باندھے نہیں اسے آتے. وہ جاب کیا کرے گی؟ جس بھی بدقسمت کی کمپنی میں جائے گی نا, اس کو خدا ہی حافظ ہے, ایک ہی دن میں پوری کمپنی کا دیوالیاں نکال دے گی. علی صاحب نے گلا کھنکارتے ہوئے انتہائی سنجیدگی سے کہا, اسی لیے تو میں نے فراز سے کہا کہ وہ باہر جا کر دھکے کھانے کے بجائے تمہارے آفس میں جاب کر لے. تم اسے اپنے پاس رکھ لو. میں نے فراز کو زبان دے دی ہے. زاویر جو میز پر پانی کا گلاس اٹھا رہا تھا پانی پی رہا تھا. اسے بری طرح سے پھندا لگا اور وہ کھانسنے لگا. اسے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھا. کیا بابا, کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ آپ اس چلتی پھرتی تباہی کو میرے آفس میں بھیجنا چاہتے ہیں؟ کبھی نہیں. میں اسے اپنے آفس کے قریب بھی بھٹکنے نہیں دوں گا. آپ جانتے ہیں میں اپنے کام کے معاملے میں کتنا سخت اور پروفیشنل ہوں. وہاں مجھے ہائیلی کوالیفائڈ اور پروفیشنل لوگ چاہیے ہوتے ہیں, کوئی سرکس کے جوکر نہیں. علی صاحب نے ناراضگی سے اسے گھورا. زاویار, زبان سنبھال کر بات کرو. وہ میری بیٹیوں جیسی ہے اور تم اسے جوکر کہہ رہے ہو. اتنی پیاری اور معصوم بچی ہے, تھوڑی سی شرارتی ہے تو کیا ہوا, تم اسے سکھا دینا کام. زاویہ نے جھنجھلاتے ہوئے بولا, بابا آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. وہ لڑکی نارمل نہیں ہے. آپ کو یاد ہے پچھلی عید پر اس نے میرے لیے میرے نئے امپورٹڈ سوٹ پر چائے گرا دی تھی. وہ پھر ہنستے ہوئے بولی تھی کہ سوری زاویہ, مجھے لگا تم نے بلیک سوٹ پہنا ہے اس لیے چائے کا رنگ نظر نہیں آئے گا. اور اس سے پہلے اس نے کچن میں کیک بنانے کی کوشش کی تھی اور دیا تھا. میں اپنے آفس کا میرا غرق نہیں کروا سکتا. میرے کلائنٹس انٹرنیشنل ہوتے ہیں. وہ وہاں آ کر کوئی ایسی بونگی حرکت مارے گی تو میرے کروڑوں کے کانٹریکٹس کینسل ہو جائیں گے. علی صاحب نے ضد پکڑ لی. دیکھو بیٹا, میں نے فراز کو زبان دے دی ہے. تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا. تمہاری ماں کے جانے کے بعد ان لوگوں نے ہمیں سنبھالا ہے. وہ گھر جیسا ماحول دیتے ہیں ہمیں. اب اگر ان کی بیٹی کا کوئی شوق ہے تو کیا ہم اتنا نہیں کر سکتے ان کے لیے؟ تمہیں اسے جاب دینی پڑے گی. زاویر نے غصے سے مٹھیاں بھیج لی. بابا آپ مجھ پر یہ ظلم کیوں کر رہے ہیں؟ میری زندگی ویسے ہی کام کے بوجھ سے عذاب بنی ہوئی ہے.
میں رات دن ایک کر کے اس کمپنی کو اس مقام تک لایا اور اب آپ حرم کو میرے سر پر بٹھا رہے ہیں۔ علی صاحب نے حتمی انداز میں کہا، بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، کل وہ تمہارے آفس آئے گی، تم اسے انٹرنی رکھ لو اور کوئی جھوٹا موٹا کام دے دینا تاکہ اس کا شوق بھی پورا ہو سکے نا، اور وہ کسی اہم کام میں گڑبڑ بھی نہ کرے۔ تم اسے خود کام سمجھاؤ گے، اور یاد رکھنا اس کے ساتھ سختی سے پیش آنے کی بالکل ضرورت نہیں، وہ بہت معصوم ہے، ذرا سی ڈانٹ پر رونے لگتی ہے۔ زاور نے غصے سے اپنا لیپ ٹاپ بیگ میں اٹھایا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھتے ہوئے بڑھایا، معصوم اور وہ تو ایک چلتی پھرتی ایٹم بم ہے، جہاں جاتی ہے دھماکہ کرتی ہے، اور اب میرا آفس بنے گا اس کا اگلا نشانہ۔ اللہ ہی رحم کرے میرے آفس پر، میں کل ہی سے رف ٹائم دوں گا کہ وہ خود ہی 2 دن میں روتی ہوئی جاب چھوڑ دے گی۔ زاور غصے سے کمرے میں چلا گیا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اپنے باپ کی بات نہیں ٹال سکتا، اس نے نہ چاہتے ابھی حرم کو برداشت کرنا ہی تھا، اور یہ سوچ کر اس کا دماغ پھٹنے لگا تھا۔ اگلی صبح فراز صاحب کو گھر میں خوشی کا سما تھا۔ رات کو علی صاحب نے فون کر کے فراز صاحب کو خوشخبری سنا دی تھی کہ زاویہ مان گیا اور حرم کل ہی آفس جوائن کر سکتی ہے۔ حرم نے جب یہ خبر سنی تو اس نے خوشی کے مارے پورے گھر کو سر پہ اٹھا لیا۔ صبح سویرے ہی وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں کھڑی آئینے کے سامنے تیار ہو رہی تھی۔ اس کا بس ہی نہیں چل رہا تھا کہ اپنا سارا میک اپ، ساری جویلری آج ہی پہن لے۔ اس نے انتہائی شوق اور چمکیلا ڈریس نکالا، جسے دیکھ کر آنکھیں بھی چبھن محسوس کرتی تھی۔ وہ دلی دل میں اپنے آفس کے پہلے دن کے خواب بن رہی تھی۔ آج تو میں زاویہ کو ایسا امپریس کروں گی کہ وہ میری تعریف کرتے نہیں تھکیں گے۔ وہ ہمیشہ مجھے ڈفر سمجھتا ہے نا، آج اسے پتہ چلے گا کہ حرم فراز کتنی اسمارٹ اور انٹیلیجنٹ لڑکی ہے۔ وہ خود سے باتیں کرتی اپنے بالوں کو اسٹریٹ کر رہی تھی۔ رابعہ بیگم کچن سے ناشتہ بنا رہی تھی جب حرم اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ اس کی ہیلز کی ٹک ٹک پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ اس نے اتنا برائٹ سوٹ پہنا تھا جیسے وہ کسی مہندی کے فنکشن میں جا رہی ہو۔ رابعہ بیگم نے جیسے پلٹ کر اسے دیکھا، ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، ان کے ہاتھ سے چمچ چھوٹ کر سلپ پر گرا۔ یا اللہ، یہ تم نے کیا ہولیا بنایا حرم؟ تم آفس جا رہی ہو یا کسی بارات میں؟ یہ کیسا چمکیلا جوڑا پہن لیا تم نے، اور یہ اتنا سارا میک اپ؟ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ حرم نے نخرے سے اپنے بال جھٹکتے ہوئے کہا، او ماما، آپ کو پتا کارپوریٹ لک کیسی ہوتی ہے؟ یہ میرا پہلا دن ہے، مجھے وہاں جا کر اپنا امپریشن جمانا ہے۔ سب کو پتا چلنا چاہیے کہ حرم فراز آئی ہے۔ اگر میں بورنگ کپڑے پہن کر گئی تو کوئی مجھے نوٹس ہی نہیں کرے گا۔ رابعہ بیگم نے اپنا ماتھا پیٹ لیا، بے وقوف لڑکی، آفس میں لوگ سادے اور ڈیسنٹ کپڑے ہی پہنتے ہیں، تم یہ شادیوں والا جوڑا پہن کر جاؤ گی تو سب تمہارا مذاق اڑائیں گے، اور یہ جو تم نے اتنی لمبی ہیلز پہنی ہے نا، ان پر تو چل بھی نہیں سکتی، گر گئی تو ہڈیاں تڑوا بیٹھو گی۔ جاؤ جلدی سے جا کر کوئی سمپل ڈیسنٹ سا ڈریس پہن لو۔ حرم نے منہ بنایا، ماں پلیز مجھے کنفیوز مت کریں، میں بالکل ٹھیک لگ رہی ہوں، اور ان ہیلز کی تو مجھے عادت ہے، میں آرام سے چل لوں گی، آپ بس مجھے جلدی سے ناشتہ دیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اور زاویہ ویسے ہی بہت سڑیل ہے، اگر دیر کر دی وہ پہلے دن مجھے ڈانٹ پلا دے گا۔ دوسری طرف انصاری مینشن میں زاویہ کا موڈ صبح سے ہی شدید خراب تھا۔ وہ ناشتے کی میز پہ بیٹھا بلیک کافی کا مگ تھامے نہایت غصے سے اپنے باپ کو گھور رہا تھا، جو بڑے سکون سے پراٹھا کھا رہے تھے۔ بابا، آپ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، میں آج آفس میں کیا منہ دکھاؤں گا اپنے اسٹاف کو؟ وہ لڑکی وہاں کر میری ساری ریپوٹیشن خراب کر دے گی۔ علی صاحب نے مسکراتے ہوئے کافی کا سپ لیا۔ ارے میرے شیر پتر، کیوں اتنی ٹینشن لے رہے ہو؟ وہ کوئی ماسٹر تھوڑی ہے جو تمہارے اسٹاف کو کھا جائے گا، بس ایک چھوٹی سی معصوم سی بچی ہے جس نے ابھی اپنی ڈگری کمپلیٹ کی ہے اور اب پریکٹیکل لائف میں آنا چاہتی ہے، تو بس اسے اپنا کوئی ایسی سیٹ دے دینا جہاں وہ آرام سے کام کرتی رہے اور کسی کے کام میں مداخلت بھی نہ کرے۔ زاویہ نے گہری اور سرد آنکھ بھری اور کافی کا مگ واپس میز پر پٹکا۔ ہے تو ویسے وہ ماسٹر، خیر میں جا رہا ہوں، اگر آج میرے آفس میں کوئی ہنگامہ ہوا تو اس کی ساری ذمہ داری آپ پر ہوگی۔ زاویہ غصے سے اپنی کرسی سے اٹھا اور اپنا لیپ ٹاپ کندھے پر ڈال کر تیز قدموں سے باہر نکل گیا، جبکہ علی صاحب مسکراتے اپنے پراٹھے سے انصاف کر رہے تھے۔ انہیں یقین تھا کہ حرم کی موجودگی زاویہ کی اس مشینی اور خشک زندگی میں کوئی نہ کوئی دلچسپ رنگ ضرور بھرے گی۔ دوسری طرف حرم اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ تیار ہو چکی تھی۔ اپنی گاڑی میں بیٹھی اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ آج اس کی زندگی کا ایک نیا باب شروع ہونے والا تھا۔ اسے راستے میں اپنی بیسٹ فرینڈ نتاشا کو وائس نوٹ بھیجا، جس نے ابھی ابھی آفس سے پہلے دن کے لیے فرسٹ ڈے کا میسج بھیجا تھا۔ تھینک یو میں بس آفس پہنچنے ہی والی ہوں، تھوڑی دیر میں نروس ہوں، لیکن تمہیں دیکھنا آج میرا جلوہ، تصاویر کے سارے امپلائیز نا مجھے دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔
میں نے تو سوچ لیا ہے کہ پہلے دن ہی سب پر اپنا ایسا روب جما دوں گی نا۔ گاڑی زاویہ کی کمپنی کی شاندار عمارت کے سامنے رکی اور حنم نے گہرا سانس لیا اور اپنا ہینڈ بیگ کندھے پر لٹکایا اور گاڑی سے باہر نکلی۔ اس کی ہیلز کی ٹک ٹک سے پارکنگ ایریا گونجنے لگا۔ وہ بڑے فخریہ انداز میں چلتی مین انٹرنس کی طرف بڑھی۔ زاویہ کا آفس شہر کی سب سے مہنگی اور جدید عمارت کے 10ویں فلور پر تھا۔ لفٹ سے نکل کر جب وہ آفس کے مین کوریڈور میں پہنچی تو وہاں ایک عجیب سی خاموشی اور پروفیشنل ماحول طاری تھا۔ سب لوگ سوبر کلرز کے ڈیسنٹ کپڑوں میں ملبوس اپنے اپنے کاموں میں غرق تھے۔ حرم کی تیز پرفیوم کی خوشبو اور اس کے کپڑوں کی چمک نے کئی لوگوں کے سر اٹھانے پر سے مجبور کر دیا تھا۔ آفس کے مین ہال میں داخل ہونے کے ساتھ ایک بہت بڑا اور قیمتی شیشے کا دروازہ لگا ہوا تھا جس پر بڑے اور واضح حروف میں لکھا تھا، لیکن حرم تو اپنی دن میں مگن تھی۔ اس کی نظریں ادھر ادھر گھوم رہی تھی کہ سب اسے ہی دیکھ رہے ہیں یا نہیں۔ اس نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا اور بغیر دیکھے اسے پوری طاقت سے اندر طرف پش کیا۔ دروازہ جو باہر کی طرف کھینچنا تھا اس اچانک اور شدید دھکے کی وجہ سے اپنی جگہ سے ہلا اور اس کے قبضے میں بھیانک سی چرچراہٹ کی آواز آئی اور ایک ہی سیکنڈ میں ایک زوردار دھماکے کے ساتھ وہ قیمتی امپورٹڈ گلاس ٹوٹ کر چکنا چور ہو گیا۔ شیشے کے ہزاروں ٹکڑے کسی آبشار کی طرح پورے فرش پر بکھر گئے۔ پورے ہال میں ایک دم موت کا سا سناٹا چھا گیا۔ کمپیوٹر کے ٹک ٹک رک گئے اور سب لوگ اپنی کرسیوں پر اچھل پڑے۔ حرم خود بھی اس اچانک افطار پر سن ہو گئی۔ اس کی آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئی۔ وہ بت بنی کھڑی زمین پر بکھرے شیشے کے ٹکڑوں کو دیکھ رہی تھی۔ زاویہ جو اپنے کیبن میں بیٹھا ایک انٹرنیشنل کلائنٹ کے ساتھ ویڈیو لنک پر میٹنگ کر رہا تھا، اس زوردار دھماکے کی آواز سن کر یکدم اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے جلدی سے لیپ ٹاپ اسکرین آف کی اور غصے سے کیبن کا دروازہ کھول کر باہر نکلا۔ اس کے ماتھے پر غصے کے بل واضح تھے اور نتنے پھول رہے تھے۔ اس کا خیال تھا کہ شاید شارٹ سرکٹ ہوا ہے یا کوئی مشینری گر گئی ہے، لیکن جب اس کی نظر انٹرنس پر پڑی تو اس کا خون کھولنے لگا۔ وہاں شیشے کے ڈھیر کے درمیان حرم فراز کھڑی تھی، ایسے سجی سبری جیسے کسی کی بارات میں آئی ہو۔ زاویہ تیز قدموں سے چلتا اس کے پاس پہنچا۔ شاباش، اب تم نے آفس میں پہلا قدم بھی نہ رکھا اور لاکھوں کا نقصان کر دیا۔ تم لڑکی ہو یا کوئی چلتا پھرتا طوفان۔ زاویہ کی آواز پورے ہال میں گونجی تو باقی سٹاف بھی سہم گیا۔ حرم جو پہلے تھوڑی بہت گھبرائی ہوئی تھی اور زاویہ کا یہ انداز دیکھ کر فوراً اپنے ڈیفینسو موڈ میں آ گئی۔ اس نے اپنے باری دوپٹے کو کندھے پر سیٹ کیا اور انتہائی لیٹائی سے زاویہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، دیکھیں جان بوجھ کر نہیں کیا میں نے، خود ہی ہو گیا۔ آپ کا گلاس ہی کچا تھا، میرا کیا قصور ہے؟ 2 نمبر چیزیں لگوائی ہیں تو یہی ہوگا نا۔ زاویہ کو لگا جیسے اس کے دماغ کی رگ پھٹ جائے گی۔ کچا گلاس، 2 نمبر چیزیں؟ یہ اٹلی سے امپورٹڈ گلاس تھا جسے تم نے اپنی بیوقوفی میں توڑ دیا ہے۔ دروازے پر صاف لکھا ہے کہ اسے کھینچنا ہے، لیکن تم نے دھکا مار دیا۔ اور یہ تم نے کیا پہنا ہوا ہے؟ ایسے سچ سور کے آئی ہو جیسے شادی ہال میں آئی ہو۔ پہلے اپنا حلیہ درست کرو کہ کیا پینڈو والی ڈریسنگ کر کے آئی ہو۔ ایک پروفیشنل کارپوریٹ آفس ہے یہ، یہاں لوگ کام کرنے آتے ہیں، فیشن شو کرنے نہیں۔ زاویہ نے اس کے سر سے پیر تک تنزیہ نظر ڈالتے ہوئے اس سے کہا۔ حرم نے منہ بناتے اپنے کپڑوں کو دیکھا اور پھر ناک پر سے مکھی اڑانے والے انداز میں ہاتھ ہلاتے ہوئے بولی، اچھا غصہ تو نہ کرے، کل سے میں نے آپ کی طرح ویسٹرن پہن کر آؤں گی۔ خوش؟ اب اتنا ہائپر ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ گرے گردے پھٹ جائیں گے نا آپ کے۔ ویسے بھی شیشہ ٹوٹنا تو خوش قسمتی کی علامت ہوتا ہے، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ میری وجہ سے آپ پر الگ کوئی بلا ٹل گئی ہے۔ حرم کی اس بات پر زاویہ کے اسسٹنٹ وقاص کی ہنسی چھوٹ گئی، جبکہ زاویہ کی خونی نگاہ دیکھ کر اس نے فوراً اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ زاویہ نے دانت پیستے ہوئے گہرا سانس لیا تاکہ خود کو پرسکون رکھ سکے، ورنہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اسے اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دے۔ مسٹر وقاص، زاویہ نے گرج کر اپنے اسسٹنٹ کو بلایا۔ جی سر۔ وقاص نے ڈرتے ڈرتے آگے بڑھا، ان محترمہ کو ان کی سیٹ پر لے جاؤ اور اسے کوئی ایسا کام سمجھاؤ جس میں یہ مزید کوئی چیز نہ توڑ سکے، اور ہاں جلدی سے سویپرز کو بلا کر یہ سارا کچرا بھی صاف کرنا، اس سے پہلے کہ کسی کو لگ جائے۔ اور مس حرم، میری بات کان کھول کر سن لیں، یہ آپ کی پہلی اور آخری وارننگ ہے۔ اگر آئندہ آپ نے کوئی گڑبڑ کی تو میں آپ کو سیدھا باہر کا راستہ دکھاؤں گا۔ زاویہ یہ کہہ کر غصے سے اپنی کیبن کی طرف مڑ گیا، جبکہ حرم نے اس کی پیٹھ پیچھے منہ چھڑایا۔ وقاص نے گھبراتے ہوئے حرم کو راستہ دکھایا۔ میم پلیز میرے ساتھ آئیں۔ وہ حرم کو ہال کے دوسرے سرے پر بنے ایک کیمیبیکل میں لے آیا تھا۔ یہ آپ کی سیٹ ہے میم، آپ کو فی الحال فائلز کی انٹری اور انہیں ترتیب دینے کا کام کرنا ہے، یہ بہت آسان ہے، آپ آرام سے کر لیں گی۔ حرم خوشی سے گھومتی
वाली कुर्सी पर बैठकर गोल गोल घूमने लगी। वाह, ये सीट तो बहुत मजे की है। थैंक यू वकास भाई। वैसे आपके बॉस इतने सड़ियल क्यों है? हर वक्त गुस्से में ही रहते हैं। मुझे तो लगता है कि इनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है। वकास ने इधर उधर देखते ही सरगोशी की। मैम, वो काम के मामले में सख्त है। आप बस ध्यान से काम कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि बॉस की नजरों से दूर रहे। वकास के जाने के बाद हरम ने फाइलें देखने की बजाय अपना हैंडबैग खोला और उसमें से एक छोटा सा आईना और लिपस्टिक निकाली और अपना मेकअप ब्रश करने लगी। कुछ ही देर में उसकी नजरें अपने इर्द गिर्द बैठे लोगों पर पड़ी, जो खामोशी से स्क्रीन पर नजरें जमाए काम कर रहे थे। हरम को यह बोरिंग माहौल बिल्कुल पसंद नहीं आया। उसने अपनी कुर्सी को थोड़ा सा खिसकाया और साथ वाले क्यूबिकल में बैठी एक लड़की की तरफ झुक कर बोली, हाय, मेरा नाम हरम है। तुम्हारा नाम क्या है? और तुमने ये जो सूट पहना है इसका कलर बड़ा जबरदस्त है, कहाँ से लिया है? उस लड़की ने थोड़ा सा हैरान होकर सजी सवरी लड़की को देखा। मेरा नाम सारा है, मैं मार्केटिंग डिपार्टमेंट से हूँ और ये सूट मैंने एम्पोरियम मॉल से लिया है। बस, फिर क्या था? हरम ने बातों का ऐसा लामतनाही सिलसिला शुरू कर दिया। उसने सारा से लेकर सामने बैठे हारिस और दाएं बैठी निदा सबको अपनी बातों में लगा लिया। थोड़ी देर में हरम की कुर्सी के गिर्द 4-5 लोगों का मजमा लग गया। मैंने अपनी यूनिवर्सिटी की कहानियां सुना रही थी, हंसी मजाक कर रही थी और सबको हंसा भी रही थी। पूरे ऑफिस में जो कुछ देर पहले तक पिन ड्रॉप साइलेंस था, वहां कह के गूंज रहे थे। हरम की खुश मिजाजी और मासूमाना बातों ने सबको अपना दीवाना बना लिया। किसी को अपने टारगेट्स याद नहीं रहे। हॉल का माहौल किसी कैफेटेरिया के मंजर जैसा पेश कर रहा था। जावियार अपने केबिन के शीशे में ये सब देख रहा था और उसकी कनपट्टियां सुलग रही थी। उसे इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और आकाश पर चलाया। ये बाहर क्या तमाशा लगा हुआ है? मैंने इसे काम करने के लिए बैठाया था या सबकी तफरीक करवाने के लिए? फौरन सबको उनकी सीट्स पर भेजो। वकास ने बात भाग कर सबको मुंतशिर किया, मगर हरम की ये महफिलें अब रोज का मामूल बन गई थी। दिन गुजरते गए और हरम की ऑफिस की रूटीन भी सेट हो गई थी और उसकी खुश इखलाकी ने ऑफिस में सभी को अपना गिरवेदा बना दिया था, सिवाय जावियर के। ऑफिस में सभी उसकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। वो सुबह तैयार होकर आती, सारा दिन लोगों से गप्पे हाँकती, कैंटीन से समोसे पकोड़े मंगवाती और थोड़ा बहुत फाइलों का काम करके वापस घर चली जाती। घर जाकर वो अपने माँ बाप और दोस्तों की लंबी लंबी हाँकती। एक दिन डाइनिंग टेबल पर बैठे उसने फराज साहब से कहा, बाबा, आपको पता है मैं ऑफिस में कितनी इंपॉर्टेंट हूँ? जावेर के सारे एम्प्लॉय मुझसे मशवरा मांगते हैं। मैंने पूरे ऑफिस का माहौल ही बदल दिया। पहले सब कितने बोरिंग और उदास रहते थे, अब सब हंसते मुस्कुराते हैं। जावेर बस अपने अंदर केबिन में बैठा सड़ता रहता है। फराज साहब ने राबिया की तरफ देखा और मुस्कुराते हुए कहा, तुम काम भी कुछ करती हो या बातें ही बनाती हो? हरम ने सीना चौड़ा करते हुए कहा, बाबा, मैं बहुत काम करती हूँ। आप देखिएगा, जब मुझे पहली सैलरी मिलेगी ना, मैं आप सबको 5 स्टार होटल में डिनर करवाऊंगी। राबिया बेगम हंस पड़ी, हाँ हाँ जरूर, हमें तुम्हारी सैलरी का बेसब्री से इंतजार रहेगा। बस दुआ करो कि वो दिन खैर आफियत आ जाए। हरम को ऑफिस जाने में पूरा 1 महीना गुजर चुका था और अगले ही दिन सबको सैलरी मिलने वाली थी। ऑफिस में एक बहुत बड़े और अहम इंटरनेशनल प्रोजेक्ट की फाइल डेडलाइन पर थी। जाविया ने अपनी टॉप टीम को, जिसमें सारा, हारिस और निदा शामिल थे, उसे टास्क पर लगाया हुआ था। दोपहर 12 बजे तक फाइनल प्रेजेंटेशन क्लाइंट ईमेल करनी थी, जो कि करोड़ों की डील थी। 11 बजे का वक्त था। सब लोग शदीद टेंशन में आखिरी फाइनल टचेस दे रहे थे कि हरम अपने हाथों में चाट की प्लेट्स पकड़े उनके पास आ गई। गाइस, ब्रेक ले लो, मैं आज कैंटीन वाले अंकल से स्पेशल चाट बनवा कर लाई हूँ, दिमाग को थोड़ा सा रेस्ट लो। हारिस ने स्क्रीन से नजरें हटाए बगैर कहा, हरम प्लीज, अभी नहीं, हमारे 12 बजे की डेडलाइन है और अगर ये ईमेल वक्त पर ना गई तो बॉस हमारा कीमती खून पी जाएंगे। हरम ने जबरदस्ती एक प्लेट उनकी तरफ कीबोर्ड के पास रख दी। अरे कुछ नहीं होता, तुम लोग खामोखा डरते हो इनसे, अब तो गीदर बब्कियां करते रहते हैं, तुम लोग खाओ खाओ। और फिर उसने उसके साथ खड़े पिछली रात के ड्रामे की किस्त पर बहस शुरू कर दी। यार, तुमने वो देखा, हीरोइन कितनी बेवकूफ थी, उसे उस लड़के से शादी नहीं करनी चाहिए थी। नैदा और सारा भी अपने काम पे तवज्जो हटाकर उसकी बातों में मगन हो गई। बातों ही बातों में हरम ने हाथ हिलाते जोश में आकर हारिस की टेबल पर रखी चाय की प्याली को अपना हाथ मारा और गर्म चाय सीधी उसके लैपटॉप पर गिर गई, जिस पर फाइल प्रेजेंटेशन की फाइल ओपन थी और स्क्रीन एकदम ब्लैंक हो गई और लैपटॉप बंद हो गया। हारिस की तो जैसे जान ही निकल गई। उसे पागलों की तरह लैपटॉप को ऑन करने की कोशिश की। ओह माय गॉड, ये क्या कर दिया तुमने हरम? मेरा लैपटॉप
शॉर्ट का हो गया, हमारी सारी मेहनत इसमें थी। अब बैकअप भी नहीं बनाया जा सकता। अब हम क्या भेजेंगे क्लाइंट को? हारिस के हाथ कांप रहे थे और निदा के चेहरे का रंग उड़ गया। हरम भी घबरा गई। आई एम सो सॉरी, मेरी वजह से तुम लोग की मेहनत जाया होगी। हम कोशिश करते हैं, दोबारा बना लेते हैं। 12 बजने में सिर्फ 15 मिनट रह गए हैं। पूरी टीम ने मिलकर सर तोड़ कर कोशिश करके वो फाइल रिकवर हो जाएगी, मगर सब बेसुध। 12 बजकर 10 मिनट बाद क्लाइंट की तरफ से ईमेल आ गई कि वक्त पर प्रपोजल न आने की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करे और वो किसी कंपनी के साथ काम करेंगे। ये खबर जावेर तक पहुंची तो उसके पैरों तले से जमीन निकल गई और उसके करियर का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था जो उसके स्टाफ की नाअहली की वजह से हाथ से निकल गया। उसका गुस्सा आसमान को छू रहा था। उसने फौरन तमाम स्टाफ कॉन्फ्रेंस रूम में इकट्ठा होने का हुक्म दिया। कॉन्फ्रेंस रूम में कब्रिस्तान जैसी खामोशी छाई थी। सब एम्प्लॉयज सर झुकाए मुजरिमों की तरह बैठे थे। हरम भी एक कोने में दुबकी बैठी थी। जावेर तूफान की तरह अंदर दाखिल और फाइल जोर से मेज पर बैठ गई। उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थी। क्या तमाशा है? तुम लोग को मैंने यहाँ काम के लिए रखा है या किसी गप्पे हाँकने के लिए? करोड़ों का प्रोजेक्ट, मेरी मेहनतों महीनों की मेहनत तुम लोगों ने एक सेकंड में बर्बाद कर दी। हारिस, तुम जैसे सीनियर पोजीशन वाले बंदे से मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम अपना लैपटॉप तक नहीं संभाल सकते। तुम सब लोग इतने अनप्रोफेशनल कैसे हो सकते हो? जावेर चीख रहा था और उसकी आवाज कॉन्फ्रेंस रूम की दीवारों से टकरा रही थी। सबकी सांसें रुकी हुई थी और वो बोलते हुए इतना हाइपर हो चुका था कि उसका सांस फूल रहा था और गुस्से की शिद्दत से उसकी नाक के नथने तेजी से फुरक रहे थे। हरम जो शुरू से डरी हुई थी, उसने जब जावेर को इस तरह गुस्से में फूलते नथनों और हिलती नाक को देखा तो उसकी रग जराफत भड़क उठी। उसे जावेर के गुस्से वाला हुलिया किसी कार्टून की तरह लगा और वो अपनी हंसी कंट्रोल न कर सकी। एकदम उसके मुंह से एक जोरदार कहका निकला और फिर उसने जल्दी से दोनों हाथों से अपना मुंह छुपा लिया। फिर जावेर की तकरीर बीच में ही रुक गई। पूरे कमरे में बैठे लोग खौफ से जम गए और घबरा कर हरम की तरफ देखने लगे, जैसे उस संगीन सूरत हाल में भी जिसे हंसी आ रही थी। जावेर ने अपनी सुर्ख होती आंखों से हरम को घूरा। बस हरम, क्या यहाँ कोई कॉमेडी शो चल रहा है कि आपके दांत बाहर आ रहे हैं? मेरे करोड़ों का नुकसान हुआ और आप हंस रही हैं? जावेर की आवाज में इतनी खफकी थी कि कोई और होता तो शायद रो पड़ता, मगर हरम तो हरम थी। उसने अपने चेहरे पर हाथ हटाया और बामुश्किल खसियानी हंसी को दबाते मासूमियत से बोली, सॉरी सर, वो दरअसल जब आप गुस्से में बात करते हैं ना तो आपकी नाक भी साथ साथ हिलती है। मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ इसलिए हंसी आ गई। हरम की इस गैर मुतवक्का और अजीबो गरीब बात पर वहां बैठे स्टाफ मेंबर के लिए भी अपनी हंसी रोकना मुहाल हो गया था। कुछ लोगों ने मुंह नीचे करके कसियानी हंसी हंसना शुरू कर दी ताकि बॉस को पता न चले, मगर जावियर की अकाबी निगाहों से सब कुछ छुपा हुआ नहीं था। उसके चेहरे का रंग गुस्से से मजीद सा हो गया। उसने मेज पर मुक्का मारा। शट अप, जस्ट शट अप एवरीवन, आप सब लोग यहाँ से जा सकते हैं। उसने उंगली के इशारे से सबको बाहर निकलने का हुक्म दिया। सब लोग जान बचाकर तेजी से कॉन्फ्रेंस रूम से बाहर निकले। हरम भी सर झुकाए सारा के पीछे खिसकने की कोशिश कर रही थी कि जावियार की कड़कती आवाज के उसके कदम वहीं जकड़ ले। एंड मिस हरम, आप यहीं रुकेंगी, आप कहीं नहीं जा रही। बाकी सबके जाने के बाद कॉन्फ्रेंस रूम में सिर्फ जावियर और हरम रह गए थे। जावियर ने गहरी सांस ली और उसकी तरफ 2 कदम बढ़ाए। उसकी आंखों में एक सर्द मेहरी थी जो हरम को अंदर तक खौफजदा कर रही थी। तुमने मेरी जिंदगी, मेरा ऑफिस अजाब बना दिया हरम। मैंने सिर्फ अपने बाबा की खातिर तुम्हें बर्दाश्त किया था, लेकिन अब पानी सर से गुजर चुका है। एक दिन तुम्हारी वजह से मैं पागल हो जाऊंगा और मुझे लगता है कि वो दिन बहुत करीब है। जावेर ने दांत पीसते हुए अपने गुस्से की भड़ास निकाली। क्या हो गया सर, ऐसी बातें तो ना करें। आजकल पागल खाने का माहौल भी ठीक नहीं चल रहा। हरम ने इंतहाई डिटाई और मासूमियत से जावेर की सुलगती आंखों में देखते कहा, और जावेर को लगा जैसे किसी ने उसकी दिमाग की रगों पे खोलता हुआ तेल डाल दिया हो। वो जब्त की आखिरी हदों को छू रहा था। उसने दोनों हाथ मेज पर रखे और झुककर हरम को देखा, जिसके चेहरे पर अभी तक मुस्कुराहट खेल रही थी। जशरा, तुमने मेरा करोड़ों का नुकसान किया और अब भी तुम्हारी जुबान कैंची की तरह चल रही है। आई कांट टॉलरेट एनी मोर, यू आर फायर्ड मिस हरम। जावेर गुस्से से उसकी जाने बढ़ते हुए बोला। उसकी आवाज की गर्ज से कॉन्फ्रेंस रूम की दीवारें भी लर्ज उठी। आई नो, आई एम एग्री, अगर कोई बात बताएं। हरम भी बिल्कुल परवाह न करते नाक से मक्खी उड़ाते हुए बोले, फायर तो मैं हूं ही, मेरे कपड़े, मेरे स्टाइल, सब कुछ एकदम फायर है सर। जावेर ने बेबसी और शदीद गुस्से के आलम में अपने बाल नोचे। फायर मीन्स
میں تمہیں جاب سے نکال رہا ہوں. یو آر ٹرمینیٹڈ. زاویر کا غصے سے برا حال تھا. جب سے اس آفس میں آئی تھی سب کچھ الٹا پلٹا ہی ہو رہا تھا، اور آج تو اس نے حد ہی کر دی تھی. اچھا اس میں اتنے چلانے کی کیا ضرورت ہے؟ گردے پھٹ جائیں گے آپ کے. وہ سر جھٹکتی ہوئی بولی. جب دیکھو ہر ایک کو فائر کرتے رہتے، جیسے فائر نہ ہوئی طلاق ہو گئی. بس 3 بار بولا اور رشتہ ختم. کمال کے انسان ہیں آپ، ذرا سا حوصلہ نہیں ہے آپ میں. حرم نے کندھے اٹھ اپنے ہینڈ بیگ کو درست کیا. مس حرم، جسٹ گیٹ آؤٹ فرام مائی آفس. زاویہ نے دروازے کی طرف انگلی سے اشارہ کیا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے دھکے دے کر باہر نکال دے. دیکھیے میں خود اس جاب سے تنگ آ گئی ہوں. روز روز کی ٹینشن مجھ سے برداشت نہیں ہوتی. میری سیلری دے، میں خود ہی چلی جاؤں گی. مجھے بھی کوئی شوق نہیں آپ کی بورنگ آفس میں اپنا قیمتی وقت ضائع کرنے کا. حرم نے بھی اسے تیور سے جواب دیا اور ہاتھ آگے کر کے اپنی تنخواہ کا مطالبہ کرنے لگی. زاویر نے دانت پیستے انٹرکام کا بٹن دبایا. وقاص اندر آؤ. وقاص جو باہر کھڑا تھا کہ سارا تماشا سن رہا تھا بھاگتا ہوا اندر آیا. جی سر. زاویر نے اسے فونی نگاہوں سے گھورا. اس محترمہ کا جتنا بھی حساب بنتا ہے نا، ابھی کلیئر کرو اور انہیں اسی وقت بلڈنگ سے باہر کا راستہ دکھاؤ. میں نے ایک سیکنڈ بھی اپنے آفس میں نہیں دیکھنا چاہتا. حرم نے نخرے سے اپنے بال جھٹکے. وقاص بھائی، میرا پورا حساب کیجیے گا. میں نے پورے 30 دن کام کیا، اور وہ جو میں نے کلیئر کا 500 روپے ادھار دیے تھے چائے پینے کے، وہ بھی بیچ میں ڈال لیجیے گا. حرم کی اس بات پر زاویر نے اپنا سر پکڑ لیا. تھینک یو ویری مچ سر. اللہ حافظ. امید ہے آپ کے گردے سلامت رہیں گے. وہ وقاص کے ساتھ مسکراتی ہوئی باہر آ گئی. باہر آ کر اس نے اپنا حساب لیا اور اپنی پوری سیلری کیش میں پکڑ کر خوشی خوشی اپنے بیگ میں ڈالی. پھر اپنے دوستوں کی طرف مڑی جو سب اداس چہروں کے ساتھ اسے دیکھ رہے تھے. سارا حارث اور ندا کی آنکھوں میں واقعی نمی تھی، کیونکہ حرم نے اس بورنگ آفس میں ایک نئی جان ڈال دی تھی. یار تم سب مجھے بہت یاد آؤ گے. اس ظالم اور سریل باس کے چنگل میں تم لوگ کیسے رہو گے؟ مجھے تو یہی ٹینشن کھائی جا رہی ہے. خیر اپنا خیال رکھنا. اور حارث تم بھی اب روتے مت رہنا لیپ ٹاپ کے لیے. نیا مل جائے گا. میں جا رہی ہوں. اب تم لوگ بور ہو جاؤ گے میرے بغیر. اگر کوئی مسئلہ ہو تو مجھے کال کر لینا. ہیرا نے سب سے گلے مل کر حرم نے الوداع کیا اور لفٹ کی جانب بڑھ گئے. وہ لفٹ کا بٹن دبانے ہی لگی تھی، سیکیورٹی گارڈ نے آگے بڑھ کر کہا. سوری میم، یہ لفٹ اب صرف سینئر مینجمنٹ اور وی آئی پی پیئرز کے لیے ریزرو ہے. یہ لفٹ استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے آپ کو سیڑھیوں سے جانا پڑے گا. حرم نے غصے سے پاؤں پٹکا. اف، یہ چیز یہاں خراب ہے. اب میں اتنی سیڑھیاں اترنے کے لیے نیچے جاؤں، وہ بھی اتنی ہیلز میں. اس نے اپنے 6 انچ کی جوتی کو دیکھا اور سیڑھیوں کی طرف مڑ گئی. ایک تو یہ سڑیل باس، اوپر سے اتنی لمبی سیڑھیاں. اللہ کرے زاویہ کے لفٹ راستے میں ہی پھنس جائے اور یہ اندر چیختا رہے. اور بڑبڑاتے ہوئے چند سیڑھیاں ہی اتری تھی کہ اس کے پاؤں کے ہیلز اتنی شدید تنگ کرنے لگی کہ اس نے ٹخنے میں درد شروع ہو گئے. ان جوتوں نے آج ہی عذاب کرنا تھا. سب میری ہی جان کے دشمن بنے ہوئے ہیں. اس نے غصے سے اپنی ہیل اتاری اور زور سے ہوا میں اچھال دی. وہ ہیل اڑتی ہوئی اسپائرل سیڑھیوں کے بیچ میں سیدھی نیچے کی طرف گری. اور اس سمے زاویر جو کسی کام سے گراؤنڈ فلور کی طرف کیا تھا، لفٹ سے باہر نکل رہا تھا. وہ اڑتی ہوئی ہیل سیدھا ایک زوردار آواز کے ساتھ زاویر کے سر پر جا لگی. What the hell؟ مسٹر وقاص جو ان کے پیچھے کھڑے تھے جلدی سے آگے بڑھے. زاویر نے تکلیف سے اپنا سر پکڑ کر غصے سے اوپر کی طرف دیکھا تو اسے حرم کی شکل نظر آئی جو اوپر سے جھانک کر یہ منظر دیکھ رہی تھی. زاویر کا دماغ غصے سے بھڑک اٹھا. اوہ شٹ، گئے کام سے. حرم نے سر پر ہاتھ مارا اور جلدی سے پیچھے ہٹی. مسٹر وقاص. زاویر کی گرجدار آواز پوری عمارت میں گونجی. اس ہیلز والی میم کو اسی وقت میرے روم میں لے کر آؤ. زاویر نے غصے سے وہ جوتا اٹھایا اور اپنی کیبن کی طرف چل پڑا. چند منٹ بعد حرم مجرموں کی طرح سر جھکائے زاویر کی کیبن میں داخل ہوئی. اس کے ایک پاؤں میں ہیل تھی اور دوسرا پاؤں ننگا تھا. زاویر اپنی کرسی پہ بیٹھا غصے سے گھور رہا تھا اور وہ ہیل اسے میز پر رکھی. سر آپ ٹھیک تو ہے نا؟ میں بس چیک کری تھی کہ گریوٹی کام کرے یا نہیں. مجھے کیا پتا تھا کہ آپ کا سر وہیں آ جائے گا. حرم نے معصومیت سے صفائی پیش کی، لیکن زاویر نے کاغذ اس کی طرف پھینکا. شرٹ اپ حرم، سائن کرو اس پر. زاویر نے کڑکتی ہوئی آواز میں کہا. ایک معافی نامہ اور ریزگنیشن لیٹر ہے جس میں لکھا ہے کہ تم انتہائی ناقابل اہل، غیر ذمہ دار اور بدتمیز لڑکی ہے جس نے اپنی بیوقوفی میں کمپنی کا بھاری نقصان کیا ہے. سائن کرو ورنہ میں تمہارے خلاف لیگل ایکشن لوں گا. زاویر کی آنکھوں میں اس وقت کوئی رعایت نہیں تھی. حرم نے ڈرتے ڈرتے اس کاغذ پر سائن کر دیے.
जावर ने वो कागज खींचकर अपने पास रखा और बोला, तुम जैसी लड़कियां सिर्फ शॉपिंग कर सकती है, प्रोफेशनल लाइफ और जिम्मेदारी तुम्हारी बस की बात नहीं है। तुमने साबित कर दिया कि तुम एक चलती फिरती तबाही हो जिसका कोई मुस्तकबिल नहीं। जाओ यहाँ से और आइंदा कभी अपनी शक्ल मत मुझे दिखाना। जावेर के अल्फाज इतने कड़वे और सख्त थे कि हरम, जो हमेशा हर बात को हंसी में डाल देती थी, उसकी आंखों में पहली बार आंसू आ गए। वो रोती हुई ऑफिस से बाहर निकली और सीधी घर पहुंची। फराज साहब और राबिया बेगम लाउंज में बैठे चाय पी रहे थे। हरम रोती हुई आई, एक पाँव से नंगी बिखरे हुए हुलिये के साथ अंदर दाखिल हुई। फराज साहब परेशान होकर अपनी जगह से उठे। हरम बेटा, क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? फिर राबिया बेगम भी घबरा कर उसके पास आई। क्या हुआ है हरम? तुम तो आज बहुत खुश खुशी गई थी, क्या सैलरी डे है? ये रोते हुए क्यों आ गई? बाबा, तो जाबिर ने मेरे पूरी ऑफिस के सामने बेइज्जती की और मुझे जॉब से निकाल दिया। उसने मुझे जबरदस्ती एक पेपर पर साइन भी करवाया और मुझे बहुत बुरा भला कहा। हरम हिचकियां लेते रो रही थी। फराज साहब के माथे पर सिलवटें पड़ गई। वो अपनी बेटी की हालत नहीं देख सकते थे। उसी वक्त दरवाजा खुला और अली साहब अंदर आए। उनके चेहरे पर हमेशा वाली मुस्कुराहट थी, लेकिन हरम को इस तरह रोते देख उनके कदम रुक गए। क्या हुआ मेरी बेटी को? किसकी मजाल जो मेरी हरम को रुलाए? अली साहब ने आगे बढ़कर हरम के सर पर हाथ रखा। फराज साहब ने गुस्से से जवाब दिया, आपके बेटे की मजाल है अली भाई। तो मेरी बेटी को ऑफिस से इंसल्ट करके निकाला है। मैं मानता हूँ कि यह ना समझ है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि उसकी इतनी तजलील करे। हमने इसे नौकरी करने के लिए भेजा था, जलील होने के लिए नहीं। अली साहब का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। जावियर के बच्चे की इतनी हिम्मत, वो मेरी हरम को रुलाया। हरम मेरी बेटी पहले ही, जावियर बाद में, तुम फिक्र ना करो। फराज, मैं अभी जाकर इसकी खबर लेता हूँ। इसका दिमाग खराब हो गया। अली साहब गुस्से से पैर पटकते हुए वहां से निकले और सीधा इंसारी मेंशन पहुंचे। जावियर अभी घर पहुंचा था और सोफे पर बैठा टाई ढीली कर रहा था जब अली साहब तूफान की तरह अंदर दाखिल हुए। तुमने मेरी बच्ची की बेइज्जती कैसे की जावियर? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसे इंसल्ट करने की? मैंने तुम्हें कहा था कि उसका ख्याल रखना और तुमने उसे रुला कर घर भेज दिया। मुझे आज इतनी शर्मिंदगी हुई है फराज के सामने। अली साहब की आवाज में शदीद गुस्सा था। जावियर भी अपनी जगह से खड़ा हो गया। बाबा, आपको हकीकत का इल्म नहीं है। उस लड़की ने मेरे करोड़ों का कॉन्ट्रैक्ट जाया करवा दिया। उसकी वजह से मेरी अहम क्लाइंट्स ने डील कैंसिल कर दी और फिर उल्टा वो मुझसे बदतमीजी कर रही है। मेरे सर पर जूता मारा उसने। उसे कैसे बर्दाश्त करता? कोई बच्ची नहीं बल्कि एक अजाब है, और आप उसकी साइड लेना ना बंद कर दो। तुम्हारे लिए वो कॉन्ट्रैक्ट अहम है और मेरे लिए मेरी बेटी जैसी हरम। तुमने मेरे दोस्त के सामने मेरी शर्मिंदा करवा दिया है साहब। अली साहब बहुत ज्यादा हाइपर हो चुके थे। बात करते करते अचानक उनका चेहरा पसीने से भीग गया। उन्होंने तकलीफ से अपने सीने को दबा लिया। उनके मुंह से एक कराह निकली और वो सोफे पर गिर गए। साहब यार, के तो होश उठ गए। बाबा, बाबा क्या हुआ आपको? उसने फौरन आगे बढ़कर उन्हें संभाला और ड्राइवर को आवाज देकर उन्हें फौरन अस्पताल लेकर गया। अस्पताल के आईसीयू के बाहर जावेर परेशानी से टहल रहा था। फराज साहब और उनकी फैमिली भी अस्पताल पहुंच चुके थे। कुछ देर बाद डॉक्टर बाहर आया और जावेर के कंधे पर हाथ रख दिया। मिस्टर जावेर, उनका दिल बहुत कमजोर हो चुका है। उन्हें एक माइल्ड हार्ट अटैक हुआ है। फिलहाल खतरे से बाहर है, लेकिन उन्हें हर किस्म की टेंशन और गुस्से से दूर रखा जाए। उन्हें खुश रखें और उनकी हर ख्वाहिश को पूरी करें। जरा सा भी सदमा उनकी जानलेवा साबित हो सकता है। जावेर भारी कदमों से चलता हुआ वार्ड में दाखिल हुआ। अली साहब बिस्तर पर लेटे हुए थे और उनका चेहरा जर्द था। जावेर ने आगे बढ़कर उनका हाथ थाम लिया। बाबा, आप ठीक तो है ना? मुझे माफ कर दो, मेरी वजह से आपको ये सब बर्दाश्त करना पड़ा। आप जो कहें मैं वो मैं करूंगा। ये सब जल्दी से ठीक हो जाए। जावेर की आवाज में अपने बाप के लिए सच्ची तड़प थी। अली साहब ने कमजोर आवाज में कहा, जावेर, मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। मैंने मरने से पहले तुम्हारी शादी में देखना चाहता, तुम्हारे बच्चे खिलाना चाहता। मेरे पास वक्त बहुत कम है। जावेर ने जल्दी से सर हिलाया। बाबा, ठीक हो जाएंगे, मैं शादी कर लूंगा, आप जिससे कहेंगे, बस परेशान ना हो। अली साहब ने गहरी सांस ली। मेरी हरम को हमेशा के लिए अपने मेंशन में लाना चाहता हूँ मैं। तुम हरम से शादी करोगे? जावेर का तो जैसे पैरों तले से जमीन निकल गई। उसे लगा किसी ने उस पर बिजली गिरा दी है। बाबा, क्या कह रहे हैं? मैं उस लड़की से इम्पॉसिबल बाबा। उस लड़की मेरा ऑफिस तबाह कर दिया, मेरी जिंदगी तबाह कर देगी। मेरा और उसका कोई जोड़ नहीं है। और प्लीज कोई और बात मनवा लें, लेकिन ये नहीं। अली साहब ने अपना हाथ उसके हाथ से छुड़ा लिया और मुंह दूसरी तरफ कर लिया। तो ठीक है, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। मुझे मर जाने दो। अगर तुम अपने बूढ़े बाप की आखिरी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकते तो मेरा इस दुनिया में क्या काम? मेरी मौत का जिम्मेदार तुम हो गए जावेद।
علی صاحب نے ایسا جذباتی بلیک میل کیا کہ زاویہ بے بس ہو گئے. پاپا پلیز ایسے تو نہ کہ آپ پلیز مجھے بلیک میل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے میں تیار ہوں. میں صافت کو اپنے گلے باندھنے کے لیے تیار ہوں. میں کر لوں گا اسے شادی. اب پلیز خود کو اذیت نہ دے اور جلدی سے ٹھیک ہو جائے. زاویہ نے دان پیستے دل پر پتھر رکھ کر حامی بھر لی، لیکن اندر ہی اندر اس کا خون کھول رہا تھا. دوسری طرف جب علی صاحب نے فراز صاحب سے رشتہ مانگا تو وہ پہلے تو ہچکچائے، لیکن اپنے دوست کی حالت اور ضد دیکھ کر مان گئے. جب یہ بات حرم تک پہنچی تو اندر سے بہت خوش ہوئی. اسے علی شروع سے بہت اچھے لگتے تھے اور ان کا ہینڈسم اور روبدار بیٹا زاویہ بھی اسے دل و جان سے پسند تھا. بھلے وہ اس سے لڑتی تھی لیکن یہ رشتہ اس کے لیے کسی خوشخبری سے کم نہیں تھا. شادی کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہو گئی. انصاری مینشن اور فراز صاحب کے گھر کو بڑکی کمکموں سے سجایا گیا تھا. شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی. ہر طرف رونقیں اور کہکے تھے. بس ایک زاویہ کا چہرہ تھا جو کیوں اترا ہوا تھا جیسے وہ اپنی شادی پر نہیں بلکہ کسی کے جنازے پر آیا ہو. وہ سب کچھ صرف اور صرف اپنے باپ کی خوشی اور ان کی صحت کی خاطر زبردستی کر رہا تھا. اس کا دل اندر سے کٹ رہا تھا کہ وہ کس مصیبت میں پھنس گیا ہے. نکاح کی تقریب انتہائی شاندار رہی. حرم صرف روایتی عروسی جوڑے میں کسی ہور جیسی لگ رہی تھی، جبکہ زاویہ بلیک شیروانی میں انتہائی پرکشش لگنے کے باوجود ماتھے پر سلوٹے سجائے بیٹھا تھا. قاضی صاحب نے نکاح پڑھوایا اور دونوں کی رضامندی کے بعد رخصتی کا وقت آ گیا. رخصتی کے وقت حرم اپنے ماں باپ کے گلے لگ کر رونے لگی. بابا میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی. ماما میں آپ کے بغیر نہیں رہوں گی. حرم رو رو کر ہلکان ہو رہی تھی. زاویر کچھ فاصلے پہ کھڑا یہ سارا ڈرامہ دیکھ رہا تھا اور دل ہی دل میں اس کا مذاق اڑا رہا تھا. رو تو ایسے رہی جیسے 7 سمندر پار جا رہی ہے. آج یہ رو رہی ہے کل تجھے رلائے گی زاویہ. مجھے تو اپنے آپ پر ترس آ رہا ہے. وہ خود سے افسوس کرتے بڑبڑا رہا تھا. حرم کی انصاری مینشن میں بہت سے شاندار استقبالیہ کے ساتھ انٹری ہوئی. رشتہ داروں اور دوستوں کا ہجوم تھا. ہسمکھ لڑکی اپنے آنسو صاف کرتے دوبارہ اپنی اصلی رنگ میں آ چکی تھی اور سب کو اپنا گرویدہ بنا چکی تھی. اس کی باتوں سے سارا گھر گونج رہا تھا اور سب اس کے آنے سے بہت خوش تھے. چھوٹی موٹی رسموں اور تصویروں کے سیشن کے بعد بالآخر رات کے خاندان کی خواتین نے حرم کو پھولوں سے سجے اس شاندار بیڈ روم میں پہنچا دیا جہاں اسے اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنا تھا اور زاویہ کا سامنا کرنا تھا. کمرے کا دروازہ کھلا اور زاویہ اندر داخل ہوا. اس کے چہرے پر وہی روایتی سنجیدگی اور غصہ تھا. اسے دروازہ لاک کر اپنی شیروانی کے بٹن کھولتے بیڈ کی طرف دیکھا جہاں حرم اپنے باہری عروسی جوڑے کو سیٹ کر رہی تھی. زاویہ نے گہری سانس لی اور بیڈ کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا. اس کا موڈ شدید خراب تھا اور وہ اپنا سارا غصہ آج حرم پر نکالنا چاہتا تھا. دیکھو حرم، یہ نکاح اور یہ شادی صرف بابا کی خواہش اور ان کی ضد پر ہوئی ہے، تو مجھ سے کسی قسم کی کوئی زیادہ امیدیں مت رکھنا. زاویہ نے انتہائی اس بار اور سر تہجے میں اپنا پہلا وار کیا. اسے لگا حرم یہ سن کر رونا شروع کر دے گی یا اداس ہو جائے گی جیسے کہ عام لڑکیاں کرتی ہیں. کس قسم کی امیدیں؟ حرم نے مسکرا کر انتہائی معصومیت سے پوچھا. اس کے چہرے پر پریشانی کا کوئی نام و نشانی نہیں تھا. زاویر کو اس کی اس بے تکلفی اور سکون پر ایک پل کے لیے حیرت ہوئی، لیکن اس نے خود کو سنبھالتے انتہائی گھاٹ تھا لہجے میں کہا، میرا مطلب ہے کہ میں ہمارے بیچ قسم قسم کا کوئی ازواجی تعلق نہیں بنانا چاہتا. انڈرسٹینڈ؟ تم اس کمرے میں رہ سکتی ہو، اس گھر میں رہ سکتی ہو، لیکن ہم میاں بیوی والا کوئی رشتہ نہیں ہم میں ہوگا. تم اپنی حد میں رہو گی اور میں اپنی حد میں. کیوں؟ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ میرا مطلب کوئی فنی خرابی ہے آپ میں؟ حرم نے رازداری سے اس کی طرف جھکتے سرگوشی کے سے انداز میں پوچھا. کیا؟ زاویر کا دماغ جیسے سن ہو گیا. اسے بے یقینی سے حرم کو دیکھا. اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ لڑکی کس قسم کی باتیں کر رہی ہے. دیکھیں زاویہ، اگر ایسی کوئی بات ہے تو فکر نہ کریں، میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گی. میں سمجھ سکتی ہوں کہ مردوں کی بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں. اب آپ میرے پتی دیو ہیں، آپ کا راز راز ہی میں رکھوں گی، آپ ٹینشن نہ رکھیں. وہ شرمانے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولی. اس کی آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی. یہ پتی دیو کیا ہوتا ہے؟ زاویر نے دانت پیسے. اس کا غصہ اب عروج پر تھا. میں کوئی جن دیو نہیں ہوں جو تم مجھے دیو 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 کہہ رہی ہو، اور جو یہ تم مجھے فنی خرابی کے تانے دے رہی ہو نا، تمہاری سوچ ہے. ارے جن دیو تو آپ لگ بھی نہیں رہے، وہ تو بڑے بڑے ہوتے ہیں. لیکن جو آپ اس وقت مجھ پر بلا وجہ بڑک رہے ہیں نا، تو ذرا آپ غصہ کم کریں ورنہ سچی میں آپ کے گردے پھٹ جائیں گے اور مجھے پہلے دن بیوہ ہونا پڑے گا. اسے سنا کر منہ بناتے دوسری طرف پلٹنے لگی کہ زاویر نے ایک دم بڑھ کر حرم کا بازو پکڑا اور اسے ایک جھٹکے سے کھینچ کر اپنے سامنے کیا. حرم کی تو جیسے سانسیں ہی رک گئی. وہ جو اب تک شیر بنی ہوئی تھی اچانک زاویر کے اس قدم پر گھبرا گئی.
जावेर का चेहरा उसके चेहरे के बिल्कुल करीब था और उसकी गर्म सांसें हरम के चेहरे पर टकरा रही थी। जावेर की गहरी और नशीली आंखों में इस वक्त एक अजीब सी तपिश थी। मेरे अंदर कौन सी फनी खराबी है, ये मैं तुम्हें आज रात बताना चाहता हूँ, हरम। जावेर ने उसकी आंखों में आंखें डालते एक दिल फरेब और खतरनाक मुस्कुराहट के साथ कहा, मुझे बताने का क्या फायदा, किसी अच्छे डॉक्टर को बताए ना। हरम ने घबराकर धड़कते दिल के साथ बात काटने की कोशिश की। उसके गाल शर्म से सुर्ख हो रहे थे, लेकिन जावेर ने उसे मजीद कुछ बोलने ही नहीं दिया। उसने हरम को बाहों में भरा, उसके बाकी के अल्फाज लबों से चुनते पूरे कमरे की लाइट्स ऑफ कर दी। उस रात उनके दरमियान की सारी दुनिया मिट गई थी। अगली सुबह कमरे में धूप फैली तो जावियर पहले ही जाग चुका था और बेड ग्राउंड से तकिया लगाए हरम को दिख रहा था, जो बेफिक्री से सो रही थी। कुछ देर बाद हरम ने आंखें खोली तो जावियर को मुस्कुराते अपने इतने करीब पाकर थोड़ी चीख गई। हाँ भाई, मिस हरम, अब बोलो, कैसी लगी मेरी परफॉर्मेंस? रात को तो बड़ी फनी खराबियां निकाल रही थी। जावियर ने उसके कान के करीब झुककर से छेड़ा तो हरम का चेहरा शर्म से टमाटर की तरह सुर्ख हो गया। सो ही थी बस, हरम ने फौरन जवाब ही वार किया और कंबल में मुंह छुपाने लगी। तो जावियर ने उसे घूरा। हरम ने कंबल के अंदर से एक आंख निकाल कर उसके तासुरात देखे तो उससे रहा ना गया और वो खिलखिलाकर हंस दी। उसकी हंसी इतनी बेसख्त और खूबसूरत थी कि जावियर से भी रहा ना गया। उससे मुस्कुराते हंसी हरम की हंसी दोबारा अपने लबों में कैद कर ली। ये सुबह उन दोनों की जिंदगी की सबसे खूबसूरत सुबह थी। कुछ देर बाद दोनों तैयार होकर नाश्ते की मेज पर आए तो अली साहब पहले से मौजूद थे। उनका चेहरा खुशी से टिमटिमा रहा था। हरम ने आते पूरे घर को सर पे उठा लिया। अंकल, आपको पता है जाविर रात को खराटे लेते हैं, मुझे तो डर है कि कहीं छत पर से गिरी ना जाए। मैं तो सारी रात डरती रही कि कहीं जलजला ही ना आ जाए। हरम की ऊटपटांग बातों पर अली साहब का हंस हंस कर बुरा हाल था। जाविर ने हंसते हुए हरम को घूरा। बाबा, ये झूठ बोल रही है, मैं कोई खराटे नहीं लेता। ये खुद सोते में बातें करती है और मुझे डराती है। अपने बाप को इतने अरसे बाद यूं खुलकर हंसता देख जाविर का दिल भी मुतमईन हो गया। उसे लगा जैसे हरम इस घर के लिए रहमत बनकर आई है, जिसने उनकी बेरंग जिंदगी में खुशियों के रंग भर दिए हैं। वलीमे का फंक्शन बहुत शानदार था। हरम ने हल्के गुलाबी और सिल्वर रंग का इंतहाई खूबसूरत और महंगा अरूसी जोड़ा पहना था, जिसमें वो किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। जावियर ब्लैक थ्री पीस सूट में उसके साथ खड़ा इंतहाई हैंडसम लग रहा था। पूरे फंक्शन में जावियर की नजरें बार बार हरम के चेहरे पर ठहर रही थी। उसे खुद भी यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी चुलबुली, जिद्दी और आफत की पुरिया इतनी जल्दी मोहब्बत करने लगा वो उससे। हरम सब मेहमानों में हंस हंस कर मिल रही थी और जावियर दिल ही दिल में उसकी बलाएं ले रहा था। शादी को एक हफ्ता गुजर गया और घर में प्रोटीन सेट हो गई थी। जावियर ऑफिस जाने लगा और हरम घर में अली साहब के साथ गप्पे मारती रहती। लेकिन एक दिन नाश्ते की मेज पर हरम को फिर से कोई पुराना भूत सवार हो गया। उसने अपने जूस का गिलास टेबल पर रखा और जावियर की तरफ देखा। जावियर, मैं कल से दोबारा ऑफिस आ रही हूँ। मैं घर में बैठकर ना बोर हो रही हूँ और वैसे भी हारिस और सारा मुझे बहुत मिस कर रहे हैं। उन बेचारों को मेरे बगैर दिल ही नहीं लग रहा। जाविर जो चाय का सिप ले रहा था उसे बुरी तरह फंदा लग गया। वो खांसता हुआ सीधा और आंखें फाड़ कर हरम को देखा। नो बाबा, नो, प्लीज, प्लीज नहीं। जाविर ने फौरन इनकार किया। तुम्हें ऑफिस लाने जाने से बेहतर है मैं अपने ऑफिस ही बंद करवा दूं। मेरी कंपनी में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो तुम्हारा एक और हमला बर्दाश्त कर सके। तुमने पहले ही मेरे करोड़ों का नुकसान किया हुआ है। क्यों जी, मैंने क्या किया है? मैं तो इतनी मेहनती हूँ। मैंने तो ऑफिस का सारा माहौल ही बदल दिया था। सब मुझसे कितना खुश थे। हरम ने मुंह बनाते बहस शुरू कर दी। हाँ, सब बहुत खुश थे सिवाय मेरे। तुमने मेरा सारा स्टाफ बिगाड़ दिया था। अब तुम कहीं नहीं जाओगी। तुम इस घर की मालकिन हो, बस घर पर राज करो। तुम्हें जो चाहिए मैं ला कर दूंगा, लेकिन तुम मेरे ऑफिस का रुख नहीं करोगी। जाविर ने हतमाई अंदाज में कहा तो हरम गुस्से से पैर पटकती कुर्सी से उठी। आप बहुत सड़ेल है, आपको मेरी खुशी ही बर्दाश्त नहीं है। वह नाराज होकर ड्राइंग रूम से निकलकर अपने कमरे की बालकनी में चले गए। अली साहब ने जाफर को घूरा। तुम क्यों बच्ची को दिल तोड़ते हो, ले जाओ उसके साथ, क्या फर्क पड़ता है। तो जावियर ने सर पकड़ लिया। बाबा, आप उसके वकील मत बने। आपको नहीं पता वो वहां जाकर क्या क्यामतें डाती है। आपको नहीं पता। जब मैं बस उसे मना लूंगा, आप टेंशन ना ले। वो हरम के पीछे कमरे में आया तो बालकनी में खड़ी मुंह फैलाए बाहर का मंजर दिख रही थी। जावियर मुस्कुराता उसके पीछे आकर खड़ा हो गया। हरम, मान जाओ ना, देखो ऑफिस तुम्हारे लिए नहीं है। तुम वहां जाकर बिला वजह की टेंशन लोगी और मुझे भी टेंशन दोगी। जाविर ने उसके कंधे पर हाथ रख के उसे मनाने की कोशिश की। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, आप बहुत बुरे हैं। आप मुझे कैद रखना चाहते हैं। बाबा बिल्कुल ठीक कहते थे, आपको तो गुस्से के अलावा कुछ आता ही नहीं है। हरम ने नाराजगी से कंधा चटक दिया। अच्छा बाबा, मैं बुरा हूँ, लेकिन तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए? ऑफिस जाने के अलावा कोई और फरमाइश कर लो।
जाविर ने हार मान पूछा तो उसे उदास नहीं वो देख सकता था। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरी जॉब मुझे वापस दे, मुझे इंडिपेंडेंट होना है। वो जिद पर अड़ी हुई थी। जाविर ने मुस्कुराते हुए उसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ पलटा और उसकी आंखों में देखा। अगर मैं तुम्हें वो डायमंड सेट दिला दूं जो तुमने परसों मॉल में देखा था और जिस पर तुम फिदा हो रही थी, तो फिर? हरम की नाराजगी एक सेकंड में हवा हो गई और उसकी आंखें चमक उठी। सच्ची? वो वाला डायमंड सेट जिसका डिजाइन फ्लावर वाला था? हाँ बिल्कुल वही, वही फ्लावर वाला सेट। लेकिन शर्त यह है कि तुम आज के बाद ऑफिस का नाम नहीं लोगी और मुझे बिला वजह तंग नहीं करोगी। जाविया ने प्यार से उसकी नाक खींचते हुए कहा। हरम ने फौरन मुस्कुराकर हामी भर ली। डन हो गया, अब मैं ऑफिस नहीं जाऊंगी, लेकिन आपको मुझे हर वीकेंड पर शॉपिंग पर ले जाना होगा और मेरी सारी फरमाइशें भी पूरी करनी होंगी। जाविया हंस पड़ा। तुमसे तो कोई जीत ही नहीं सकता मेरी जान। उसने हरम को अपनी मजबूत बाहों में भरा और उसे उठाकर बालकनी से रूम में ले आया। हरम उसके गले में बाहें डाले खिलखिलाकर हंसती थी और जाविर उसे देखकर दुनिया के सारे गम भूल चुका था। इस आफत की बुरिया ने बुलाकर उसके दिल पर कब्जा कर ही लिया था और अब उनकी जिंदगी इन खूबसूरत और हंसते मुस्कुराते लम्हों के साथ एक नए और मोहब्बत भरे सफर पर रवाना हो चुकी थी।